बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ साफ़ी हज़रात, आपके तामन पर खालिद जो संगेड़ा चेयरमैन अगीगा पंजाब, मरकज़ी सदर एबका पाकिस्तान, जुमला अहदेदारान अगीगा पंजाब सब आपके मशकूर हैं कि आपने मुलाजमीन को दरपेश मसाइल को उजागर करने में हमेशा अहम किरदार अदा किया है। हमारी तहरीक जो कि 10 अक्टूबर 2023 से 19 अक्टूबर 2023 तक पंजाब भर में इंतहाई कामयाब तरीके से चलाई गई, जिसके नतीजे में गवर्नमेंट को हमारे साथ मुज़ाकरात करने पड़े और अगीगा की जितनी भी क़यादत गिरफ़्तार थी उनको रिहा करना पड़ा और हमारे साथ वादा किया गया कि लीव एंड कैशमेंट का ज़ालमाना नोटिफिकेशन वापस ले लिया जाएगा, जिसकी गारंटी मोहतरमा मरीम नवाज़ साहबा से दिलवाई गई थी। इसके बाद गवर्नमेंट ने बाकी मामलों पर कमेटी बनाने के वादे के मुताबिक मसाइल के हल करने के लिए एक कमेटी भी तश्कील दी गई थी, लेकिन इसके बावजूद लीव एंड कैशमेंट का नोटिफिकेशन भी वापस नहीं लिया गया और बाकी मामलात भी जूं के तूं हैं और मुसलसल याद दहानी के बावजूद भी हमारे मुतालबात पर कोई मुस्बत कार्रवाई अमल में ना लाई गई। गवर्नमेंट की तरफ से मुसलसल खामोशी की वजह से मुलाजमीन दिन ब दिन बेचैनी बढ़ रही है। आखिरकार अगीगा पंजाब की क़यादत पर मुलाजमीन की तरफ से मुसलसल दबाव की वजह से अगीगा पंजाब का एक मशावरती इजलास बुलाया गया, जिसमें यह फ़ैसला किया गया कि मोरखा 18 जनवरी 2024 बरोज़ जुमेरात को पूरे पंजाब में तमाम दफातर में हड़ताल और जलसे जुलूस किए जाएंगे और ज़िली हेडकोार्टर पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बहर या प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया जाएगा। अगर गवर्नमेंट ने फिर भी बात ना सुनी तो 25 जनवरी 2024 को दोबारा पूरे पंजाब में तमाम दफातर हड़ताल और जलसे जुलूस किए जाएंगे और ज़िली हेडकोार्टर पर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस या प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया जाएगा, जबकि मरकज़ी एहतजाजी मुजाहरा और जलसा अगीगा पंजाब के अहदेदारान की क़यादत में लाहौर में किया जाएगा। अगर फिर भी हमारे मुतालबात तस्लीम ना किए गए तो अगीगा पाकिस्तान का इजलास तलब करके एहतजाजी लाहेअमल का ऐलान मज़ीद किया जाएगा। तमाम मुलाजमीन से दरख्वास्त है कि अपने पोस्ट बेल्ट के हसूल के लिए अपनी दरख्वास्तें मुतल्लिका रिटर्निंग ऑफिसर को बर वक्त जमा कराएँ और इंशाअल्लाह जैसा कि आपको पता है सब मेरे साफ़ी भाई को कि हमारी तहरीक पंजाब के अंदर इंतहाई मौसर तरीके से कामयाब हुई थी और जो वज़ीर आला जो अपना दिन ब दिन हमारे तमाम अजला से हमारे लाहौर से लोगों को गिरफ़्तार किया था, हमारे एहतजाजी कैंप से वहाँ से जो गिरफ़्तार किया गया था, इसके बावजूद भी तहरीक जो है इंतहाई कामयाबी के मनाज़िल की तरफ थी। आखिरकार गवर्नमेंट को और गवर्नमेंट के अदारों को हमारे साथ बैठना पड़ा और उन्होंने उस वक्त हमें कहा और हमने उस वक्त हड़ताल जो है वो मौखर की और आज हमें दोबारा उसका जो है ऐलान करना पड़ रहा है इंतहाई अफसोस के साथ कि गवर्नमेंट बात करती है फिर मुकर जाती है, बात करती है मुकर जाती है। उस वक्त तो वज़ीर आला साहब और जितने भी हमारे डिप्टी कमिश्नर साहबान थे, जितने भी हमारी इंतज़ामिया थी, उनके हाथ पांव फूल गए थे और हमने भी मुल्की मफाद की खातर जब हमारी लड़ाई कोई सियासी लड़ाई तो है नहीं, हमारी लड़ाई अपने पेट की लड़ाई और मुलाजमिन के तहफ़्फ़ुज़ की लड़ाई है, तो लीव एंड कैशमेंट का मामला इंतहाई मुलाजमिन के साथ जुल्म था। बाकी मामलात गवर्नमेंट हमने मुतालबा किया है कि कुर्बानी लेनी है तो बाकी लोगों से भी लें। अब आप देखें कि कुछ हमारे महकमा जात की तनख्वाह जो है, अगर हमारे मुलाजम की तनख्वाह 50,000 है तो 2-4 ऐसे महकमे हैं जिनकी तनख्वाह उनके मुलाजम की उसी स्केल के मुलाजम की तनख्वाह लाख से भी ऊपर है। तो हमने कहा इस तफरीक को ख़त्म किया जाए और जो अखराजात पेट्रोल की मद में, बिजली की मद में, इधर उधर की चीज़ों की मद में जो है वो अखराजात हो रहे हैं तो उन पर कंट्रोल किया जाए। 118 रुपये बनते हैं जो कि देगर
اخراجات ہو رہے ہیں جن کی کٹوتی ہو سکتی ہے، ہم نے گورنمنٹ کو نشاندہی بھی کی ہے، صرف 9.5 روپے ہے لیو اینڈ کیشمنٹ کا، اور ہمارے ساتھ کمنٹمنٹ بھی کی گورنمنٹ نے کہ یہ کوئی اتنا پیسہ نہیں ہے، ہم اس کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیں گے۔ لیکن انتہائی افسوس کے ساتھ کہ ہم نے 2 مہینے مسلسل جو ہے خاموشی اختیار کی، صبر کیا، گورنمنٹ کو یقین دہانی کے باوجود بھی ہمیں وہی طریقہ کار کہ یہاں پر چھوٹے ملازمین کو اچھوت سمجھا جاتا ہے، اور ملازم تو صرف وہ بڑے ہیں جو 17 سکیل سے اوپر ہماری بیوروکریسی شروع ہوتی ہے، اور جو بھی سہولیات جو بھی چیزیں ہیں ان کے لیے ہیں، باقی ملازمین کے لیے نہیں، اور ہمیں ایسے بتایا جاتا ہے جیسے چھوٹے ملازمین نے یہ پالیسیاں بنا کر سارے ملک کا بیڑا غرق کیا ہے۔ تو ہمارا مطالبہ ہے کہ ٹیکس کی نظام کو بہتر کیا جائے، اور جو بڑی بڑی مچھلیاں ہیں ان سے ٹیکس لیا جائے، مزدور غریب جو ہے، غریب ملازم ہے، مزدور ہے، وہ تو پہلے ہی مہنگائی کے اندر اتنا پس چکا ہے کہ جو چیزیں خورد و نوش کی ہیں وہ روزانہ کی سطح پر آگے بڑھ رہی ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ جو سونا 48,000 روپے تھا اور جو ڈالر 98 روپے تھا، تو اس وقت جو ہماری تنخواہ جس کی 40,000 تھی، آج اس کی تنخواہ 55,000 ہے، لیکن سونا جو ہے وہ 48,000 سے 2.5 لاکھ سے اوپر چلا گیا ہے، ڈالر 300 کے قریب ہے، پیٹرول جو 70 روپے ملتا تھا وہ اب جو ہے 300 کے قریب ہے، تو غریب ملازم کہاں جائے؟ تو انشاءاللہ جس طریقے سے ہماری پہلے تحریک کامیاب ہوئی تھی، انشاءاللہ یہ 18 کو اور 25 کو پورے پنجاب کے اندر انشاءاللہ اسی طریقے سے یہ تحریک کامیاب ہوگی۔ میرے ساتھ تمام تنظیموں کے نمائندگان بیٹھے ہیں، میڈم رخسانہ انور صاحبہ جو کہ مرکزی صدر ہیں نیشنل پروگرام کی، اور سینئر وائس چیئرمین عقیقہ پنجاب جناب ندیم اقبال پھول صاحب جو SC کے مرکزی صدر ہیں، اور وائس چیئرمین ہیں عقیقہ پنجاب کے ریاض آصف صاحب بیٹھے ہیں جو کہ ہیڈ ماسٹر ایسوسی ایشن ملتان کے صدر ہیں اور وائس چیئرمین ہیں عقیقہ کے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ساری قیادت موجود ہے۔ انشاءاللہ ہم کل بھی اکٹھے تھے، آج بھی اکٹھے ہیں، اور انشاءاللہ اس وقت تک ہم اکٹھے ہیں جب تک یہ ہمارے چھوٹے چھوٹے مسائل حل نہیں ہو جاتے۔ مجھے امید ہے کہ گورنمنٹ ہوش کے ناخن لے گی، اور ہمارے یہ اتنا کوئی مسئلہ نہیں ہے جو حل نہیں ہو سکتا، تو انشاءاللہ اگر گورنمنٹ نے توجہ دی تو یہ ایک میرے خیال میں 5 منٹ کا کام ہے، اور اگر لیتو لال سے لیں گے تو پھر حالات کوئی اچھے نہیں رہیں گے۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ پہلے تو 18 تک، 18 نہیں تو 25 تک گورنمنٹ ہمارے یہ نوٹیفیکیشن ظالمانہ جو نوٹیفیکیشن ہے واپس لے لے گی، اور ہم باقی معاملات پر ہم سے ٹیبل پر بیٹھے گی، نہیں تو پھر 25 کے بعد پھر کوئی ہم نے مرکزی عقیقہ جو ہے اس کا اجلاس اسلام آباد میں ہوگا، اور پھر اہم فیصلہ جات وہاں پر کیے جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ میں آخر میں ایک دفعہ پھر اپنے صحافی برادری کا، صحافی بھائیوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیشہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، حق کا ساتھ دیا ہے۔ لاہور میں بھی کچھ ہمارے جو پروگرام تھے اس پر پابندیاں لگی تھی، لیکن بعد میں تمام میری صحافی برادری نے ہمارا ساتھ دیا، اور انشاءاللہ جب ہم سب مل کر مزدور کسان اکٹھے چلتے ہیں، جب چھوٹے ملازمین مل کر اکٹھے چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کامیابی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر۔